बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दुनिया के अंदर बहुत कुछ होने जा रहा है, बड़ा होने जा रहा है। अफगानिस्तान में रशिया का खसूसी मिशन तैयारा गिर गया, गिरा दिया गया, तबाह हो गया या फिर कर दिया गया। इब्तदाई तौर पे इस जहाज से मुतल्लिक बड़ी पुरस्रार मालूमात सामने आई हैं और ताहम अब रशिया क्या करने जा रहा है और इस जहाज में कौन सी अहम शख्सियत थी और इस जहाज के साथ क्या कुछ हुआ, तमाम तफसीलात आपको इस वीडियो में बताऊंगा। मिडल ईस्ट का महाज इस वक्त पूरी तरह भड़क उठा है। 4 मुख्तलिफ वाक़यात में 4 अरब ममालिक पर हमले हुए हैं, जिसने सूरत हाल को बहुत कशीदा कर दिया। इजरायली फ़ौज ने ईरान पे क़यामत ढा दी है और इजरायली फ़ौज के ईरानी फ़ोर्सेस पे बराह रास्त हमले में ईरानी फ़ौज को शदीद तरीन जानी और माली नुकसान करना पड़ा। इराक के अंदर ईरानी हिमायत याफ्ता मिलिशिया ने एक बार फिर अमेरिकन अड्डों को निशाना बनाया और इसके अलावा 24 घंटों के दौरान मिडल ईस्ट के अंदर दूसरे ममालिक में भी अमेरिकन फ़ौजी अड्डों पर हमलों की इत्तलात मौसूल हुई हैं। इससे पहले कि इस बात को आगे बढ़ाऊं, आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त पहुंच सके। दुनिया के अंदर अब बहुत कुछ बड़ा होने जा रहा है। अफगानिस्तान में रशिया का खसूसी मिशन तैयारा गिर गया, गिरा दिया गया, तबाह हो गया या कर दिया गया, ये मैंने आपको बताया। बड़ी अजीब अजीब मालूमात उसके मुतल्लिक आ रही हैं। हुआ ये कि इंडिया से उड़ान भरने वाला इस तैयारा, इससे मुतल्लिक पहली खबर आती है कि इंडिया का एक मुसाफिर तैयारा अफगानिस्तान में गिर कर तबाह हो गया। दूसरी खबर आती है 2 तैयारे तबाह हुए। तीसरी खबर आती है ना तो 2 जहाज तबाह हुए, ना ही जहाज इंडिया की मिल्कियत है। तबाह होने वाला जहाज एक ही था और रशिया का था। अब इसमें कितने लोग सवार थे और कितने लोग सवार थे, इस बारे में छानबीन की कोशिश की जाती रही। पहली इत्तला मिली कि जहाज में टोटल 6 लोग सवार थे, जिनमें से 2 का ताल्लुक रशिया के साथ है। लेकिन ये तमाम मालूमात इंडियन मीडिया और इंडियन एजेंसीज शेयर कर रही थी और ऐलान किया जाता है कि जहाज का इंजन फेल होने की वजह से जहाज हादसे का शिकार हो गया, जबकि अभी तक जहाज का ब्लैक बॉक्स नहीं मिला। और जहाज का ब्लैक बॉक्स मिले बगैर कैसे कहा जा सकता है कि जहाज को फला मसला पेश आया, फला मसला पेश आया? क्योंकि तहकीकात जब होंगी जहाज के हादसे की वजूहात करने में, बयान करने में अगर जल्दबाजी से काम लिया गया तो मामला मजीद पेचीदा हो जाएगा। तो अफगान हुकूमत और रशियन हुकाम अभी तक खामोश थे। अफगान हुकूमत के तर्जुमान कहते हैं उन्होंने अपनी स्पेशल टीम्स जाए वकू की तरफ रवाना किए, जिनके बाद पता चलता है कि जहाज के हादसे में मारे जाने वाले तमाम अफराद का ताल्लुक रशिया से था और इनकी तादाद 6 नहीं थी, अब 7 थी। इसमें 2 इंतहाई खुफिया मिशन के नुमाइंदे भी शामिल हैं। ताहम रशिया ने बड़ी खामोशी के साथ तहकीकात का आगाज कर दिया और ये वाकया दुनिया में किसी नए और बड़े तनाज़े का बाइस बन सकता है। दुनिया की सूरत हाल इतनी अजीब और गरीब और गैर मामूली हो चुकी है कि यकीन के साथ अब कुछ भी नहीं कह सकते कि अगले लम्हे क्या होने वाला है। 7 अक्टूबर के बाद ईरानी फोर्सेस ने अफगानिस्तान में कार्रवाई करके इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद के एहलकारों को गिरफ्तार किया था। यानी कि अफगानिस्तान में मोसाद का नेटवर्क मौजूद है और फ़लस्तीन की हमायत करने पर इसराइल रूस से बहुत नाराज भी है। खुफिया मिशन का जहाज इंडिया से रशिया जा रहा था और इंडिया के इसराइल के साथ बड़े करीबी और दोस्ताना ताल्लुकात हैं। बाकी इस पर रशियन हुकूमत के मौक़िफ़ पर एक्शन का इंतजार करना पड़ेगा। तो गाजा में इसराइल की जानिब से 7 अक्टूबर से शुरू होने वाले जारियत का सिलसिला जारी है, जिसमें अभी तक तकरीबन 25,000 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इनमें ख़वातीन और बच्चों की बड़ी तादाद शामिल है। गाजा में इसराइली बर्बरियत पर अक़वाम मुत्तहिदा की विमेन एजेंसी की जानिब से जारी बयान में कहा गया कि गाजा में हर घंटे में 2 माओं को शहीद किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की विमेन एजेंसी के मुताबिक गाजा में इजरायली हमलों में मरने वालों में 70% औरतें और लड़कियां शामिल। मौजूदा कशीदगी में इजरायली फोर्सेस का सबसे बड़ा हदफ जो है बच्चे और औरतें रही हैं, क्योंकि इसराइल को अमन और पुरअमन तबकात तो अच्छे लगते नहीं हैं और ये इसराइल के लिए आसान हदफ इसलिए भी है कि औरतें और बच्चों के पास हौसला नहीं होता और लड़ाई नहीं करते, शहीद हो जाते हैं। सुनते आए हैं कि औरतें और बच्चों पर हमला करने वाले बुज़दिल होते हैं, तो शायद इजरायली फौज इसी की अपनी एक मिसाल है। वरना अगर हमास के साथ झगड़े की बात की जाए तो अभी तक मारे जाने वाले और जख्मी होने वाले हजारों इजरायली फौजियों के अलावा फ़लस्तीनी मुजाहिदीन के खौफ से पागल हो जाने वाले इजरायली फौजियों की तादाद 10,000 से ऊपर जा चुकी है। तब तक इजरायली फौज के जितने एहलकार गाजा में जख्मी, हलाक या पागल हो चुके हैं, हमास के टोटल जंगजों की तादाद उससे बहुत कम हुआ करती है। लेकिन अमेरिका, इजराइल और इसके हवाले से सबसे बड़ी शर्मिंदगी और जिल्लत जो है वो इस बात की है कि इतने जुल्म और सितम के बावजूद आज भी गाजा पे हमास का कंट्रोल बरकरार है और इजराइल ने तस्लीम किया कि गाजा के वो इलाके जहां ऑपरेशन मुकम्मल किया जा चुका है, फ़लस्तीनी जंगजू वहां पे अभी भी मजबूत पोजीशन संभाले हुए हैं, जबकि दूसरे इलाकों में इजरायली फोर्सेस को शदीद मुज़ाहमत का सामना और इजरायली फौज की आज तक की कार्रवाइयां, जिनको कम बेश 4 महीने होने को हैं, फ़लस्तीनी तंजीम को किसी किस्म का नुकसान पहुंचाने में नाकाम रही है। उल्टा फ़लस्तीनी तंजीम ने अब इजराइल की फौजी टेक्नोलॉजी को चोरी भी करना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ फ़लस्तीनी तंजीम गाजा में इजरायली फौज के खिलाफ महाज संभाले हुए और इजरायली फौज को ताज़ा झड़पों में शदीद जानी और माली नुकसान हुआ। सीनियर हमास रहनुमा मूसा अबू मरजूक जो है, उन्होंने कहा कि इजरायली मुआहदे के जरिए यरगमालियों को वापस लेगा या इनकी लाशें लेगा। इजराइल यरगमालियों को मुआहदे के तहत ही रिहा कर सकता है और हौसी
فلسطینیوں کے ساتھ حقیقی اور مؤثر یکجہتی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ تمام قوتیں غزہ میں نسل کشی بند کرانے کے لیے جرأت مندانہ اقدامات کریں۔ دوسری جانب غزہ کے رہائشی علاقے اور اسپتالوں کی اطراف اسرائیلی فوج کی شدید بامبنگ جاری ہے۔ تو اب تک کی شہداء کی تعداد جو ہے 25,000 تک پہنچ گئی ہے۔ شہید ہونے والوں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 70% جو ہیں وہ تو خواتین ہیں۔ خان یونس نصر العامل ہسپتال کے قریب فلسطینی مزاحمت کار اور اسرائیلی فوج کے درمیان جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے کہا کہ نیتن یاہو کی موجودگی میں بھی 2 ریاستی حل ممکن ہے۔ اور دوسری طرف اسرائیل کے اندر امریکہ کے محبوب اور سب سے اہم دوست اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے لیے اب زمین تنگ ہوتی جا رہی ہے۔ ان کے خلاف ہونے والے مظاہروں میں شدت آ چکی ہے۔ یرغمالیوں کی رہائی میں حکومتی ناکامی پر برہم مظاہرین نے نیتن یاہو کو شیطان قرار دیتے ہوئے نیتن یاہو حکومت پر اسرائیل کی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے کے الزامات عائد کر دیے۔ تو متاثرہ خاندانوں سے تعلق رکھنے والے مظاہرین کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو حکومت نے 7 اکتوبر کے روز ہمیں نظر انداز کیا اور اس کے بعد ہمیں ہر روز نظر انداز ہی کر رہے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا اس صورتحال کو بدلنے یا اس کی مرمت کرنے کی طاقت تو ہمارے پاس ہے، اس لیے حکومت کو اب گھر واپس جانا پڑے گا، جسے مظاہرین کے ہجوم نے ابھی واپس جاؤ کے نعرے بلند کرنا شروع کر دیے۔ تو قدرت کا ایک بڑا قانون نمایاں اور اہم ہے کہ ہر ظالم اپنے ہی ظلم کا شکار ہوتا ہے، اور جس نام نہاد عزت، کرسی اور اقتدار کے لیے نیتن یاہو نے شفافیت کی ہر مثال قائم کی، اب اس میں سے اس کو کچھ بھی بچتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ جن لوگوں کی حفاظت کا بہانہ بنا کے نیتن یاہو نے معصوم فلسطینیوں پہ حملہ کیا، غزہ کے بھوکے پیاسے بچوں سے ان کے ماں باپ چھینے، اب وہی لوگ نیتن یاہو سے کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے چلے جاؤ، ہم تمہاری شکل نہیں دیکھنا چاہتے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ ہے۔ بہرحال عراق کے اندر حمایت یافتہ ملیشیا نے ایک بار پھر امریکن فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا۔ اس کے علاوہ 24 گھنٹوں کے دوران مڈل ایسٹ کے اندر دوسرے ممالک میں بھی امریکن فوجی اڈوں پہ حملوں کی اطلاعات موصول ہوئی ہیں۔ تو عراق کے اندر ایک بار پھر یعنی امریکن حکام کا کہنا ہے کہ ابتدائی تحقیقات کے مطابق حملہ بیلسٹک میزائل کا تھا اور حملے سے متعلق تحقیقات ابھی جاری ہیں۔ امریکن حکام کے مطابق عین الصدابیر بیس پر حملے میں امریکن فوجیوں کو معمولی زخم آئے ہیں، جبکہ عراقی سیکورٹی فورسز کے اہلکار شدید زخمی ہوئے ہیں۔ تو صوبہ الانبار میں امریکن فوج کے زیر استعمال عین الاسد کے اڈے کو کم از کم 20 راکٹ سے نشانہ بنایا گیا۔ حملہ اسرائیلی فضائیہ کی شامی دارالحکومت دمشق میں کارروائی پر رد عمل بھی ہو سکتا ہے، جس میں ایرانی فوج کے 5 اراکین مارے گئے تھے۔ پاکستان اور ایران کے درمیان باہمی برادرانہ تعلقات معمول پہ آنے کے بعد مشرق وسطیٰ کے محاذ میں ایک بار پھر تیزی آ گئی ہے۔ شامی دارالحکومت میں اسرائیلی کارروائی کے دوران ایرانی فوج کا بڑا جانی نقصان ہوا، اور 7 اکتوبر کے بعد سے لے کر اب تک اسرائیلی فوج کی ہاتھوں ایرانی فوج کو متعدد بار نقصان اٹھانا پڑا، جو کہ ایران کے لیے انتہائی تشویشناک ہے۔ تو اس سے اہم اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں شام کے اندر اہم فوجی جنرل بھی شہید ہو چکے ہیں، اور دوسری طرف خطے میں موجود ایرانی تنظیموں کے مختلف گروپس نے اسرائیل اور امریکی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ تو یمنی حوثیوں نے ریڈ سی کے اندر مزید جہازوں کا نشانہ بنایا، جس میں امریکن فوجی جہاز بھی شامل ہے، اور یمنی حوثیوں کی طرف سے جہاز کو نشانہ بنائے جانے کے بعد جہاز میں آگ بھڑک اٹھی، جس سے جہاز کو آگ لگ گئی۔ اس کے بعد امریکن فورسز نے یمن میں حوثیوں کے ٹھکانوں پہ بمباری کی، اور مڈل ایسٹ کی صورتحال میں جب سب سے زیادہ تشویش پائی جاتی ہے وہ یہ کہ فریقین مذاکرات کی میز سے بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہے، نہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کے ذریعے مسائل کے حل پہ یقین رکھتے ہیں۔ تو موجودہ تنازع کا سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ تو غریب ممالک کو ہو رہا ہے۔ پوری دنیا کے تجزیہ کار جو ہیں اس معاملے پہ بحث کرتے ہوئے صرف اور صرف ایرانی، امریکی اور اسرائیلی طاقت کو موضوع بحث بناتے ہیں، اور جو غریب اقوام ان تنازع کا ایندھن بن رہی ہیں، ان کے دکھ درد کا اور کرب کا ذکر کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتے۔ کون جیت رہا ہے، کون ہار رہا ہے، کون پیچھے ہے، کون آگے ہے، اس بحث میں دنیا یہ بھول گئی ہے کہ اس فلسطینی بچے پہ کیا گزر رہی ہے جو بھوکا بھی ہے، زخمی بھی ہے، جس کے ماں باپ بھی نہیں رہے، اور اس سردی میں سے کوئی یہ وقت کہنے والا بھی نہیں رہا کہ بیٹا سردی ہے، ٹھنڈی زمین پہ مت بیٹھو۔ جس کے پاس اس سردی میں گرم کپڑے اور چھت نہیں ہے، دنیا کے اندر زیادہ تر تنازعوں میں عالمی طاقتوں کے مفاد کا ایک ایسا گھنونا کھیل ہوتا ہے کہ جس میں چھوٹی اقوام کو ایندھن کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ فلسطین کے بارے میں علامہ اقبال کا ایک خوبصورت اور ذو معنی شعر ہے نا کہ جلتا ہے مگر شام و فلسطین پہ میرا دل، تدبیر سے کھلتا نہیں یہ اگتا دشوار۔ یعنی اگر آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آئی ہے تو اس کو شیئر کریے گا، لائک کریے گا، بیل آئیکن کو پریس کریے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔